बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युद्दीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना ज़ालिका अदना अन युअरफ़ना फ़ला युज़ैन। अपनी चादरों का एक हिस्सा खुद पर डाले रहें ताकि पहचान ली जाएं और उन्हें एज़ा ना दी जाए। ये मंगनी कैंसिल से 2-3 दिन बाद का जिक्र है। ज़ुखरफ़ नॉर्मल से हुलिये में लाउंज में बैठी थी कि इसका फ़ोन बजा। इसने देखा तो सारा, ताया की बेटी का फ़ोन था। हाँ हेलो सारा, वो खुशगवार अंदाज में बोली। कमाल है, तंज़िया लहजे में तेज़ी से बोलना शुरू हुई। अजीब औरत हो ज़ुखरफ़ बीबी, खुद तो पूरे शहर के लोग तुम्हारी तस्वीरें और वीडियोज़ एंजॉय कर रहे हैं और मुझे तुमने मना कर दिया है कि मैं तुम्हारी तस्वीरें सिर्फ़ अपने वॉल पे शेयर ना। क्या बकवास कर रही हो सारा? वो करंट खाकर सीधी हुई। बकवास? जो वेबसाइट मैंने तुम्हें भेजी है उसे खोल कर तो देखो। और इसने सुने बगैर ही फ़ोन बंद किया और तेज़ी से वेबसाइट खोली। इसकी बहुत सी पर्सनल तस्वीरें, शादियों पे डांस की वीडियोज़ और वो तस्वीरें जो सिर्फ वो धक से रह गई। ये तस्वीरें इसने अज़हरान को भेजी थी ताकि वो इनको डिलीट करवा दे। इसने इश्तिआल से इसका नंबर मिलाया। कैसे बेहया इंसान हो तुम अज़हरान, मैंने तुमसे मदद मांगी और तुमने मेरी ही तस्वीरें पब्लिक कर दी। तुम में गैरत नाम की कोई चीज़ बाकी रह गई है क्या? दूसरी तरफ से एक सोगवार कहकहा सुनाई दिया था। तुमने मुझे रिजेक्ट किया ज़ुखरफ़, मुझे यानी अज़हरान इब्राहिम को। अब देखो तुम्हारे साथ क्या होगा। इसने ठक से फ़ोन रख दिया। ज़ुखरफ़ हक्का बक्का रह गई। मामू के घर से कौन उसे रोक सकता था? जहन में एक झमाका हुआ। हाँ, साद इसकी मदद करेगा। इसने साद का नंबर मिलाया। चंद घंटियों बाद इसने फ़ोन उठाया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लहजा मुतनासिब था, ना बहुत नर्म ना बहुत सख्त। वालेकुम साद। वो एक फ़ेवर चाहिए थी। वो थूक निकल कर बोली। जी बोलिए, इसने शाइस्तगी से पूछा। आप घर पे हैं? जी मैं घर पे ही हूँ। उसे समझ नहीं आया कि बात कैसे करे। बोलिए ज़ुखरफ़। साद, वो असल में अगर कोई आपको ब्लैकमेल करे तो क्या करना चाहिए? उसे कहना चाहिए कि जो वो कर सकता है वो कर ले, और अगर वो कर दे तो क्या हुआ है ज़ुखरफ़? वो चौंका तो था। क्या मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूँ? जवाब में वो आंखें बंद किए सब बोले गई। पता नहीं वो उसे जज करेगा या शायद यकीन ही ना करे। ओह, सारी बात सुनकर वो ताज्जुब से बोला था। फ़िक्र ना करिए ज़ुखरफ़, अभी बहुत ज़्यादा वायरल नहीं हुआ होगा। मैं वेबसाइट को इनकरप्ट कर देता हूँ अज़हरान के कंप्यूटर से। अज़हरान को ऐसे तो नहीं करना चाहिए था। क्या वाकई आप ऐसा कर देंगे? वो रिलैक्स हुई थी। एक मिनट। वो ज़रा देर फ़ोन पे खामोशी छाई। ये ले, मैंने वेबसाइट में वायरस डाल दिया है। अब उसे जो खोलेगा इसका डिवाइस इस पर रिस्पॉन्ड नहीं करेगा। लेकिन अगर किसी ने डाउनलोड कर ली हो तो? क्या वेबसाइट में डाउनलोड का ऑप्शन है? इसने तेज़ी से पूछा। वेबसाइट्स में ये ऑप्शन होता है कि अगर आप चाहें कोई आपका कॉन्टेक्ट डाउनलोड ना करे तो आप ये ऑप्शन अनेबल कर दें। देखने दें। वो शायद कंप्यूटर के साथ लगा हुआ था। जी ज़ुखरफ़, ये वीडियोज़ अपलोड किए सिर्फ 20-25 मिनट हुए हैं अभी। मैंने प्राइवेसी पर्सनल कर दी है। बहुत ज़्यादा व्यूज़ नहीं थे। आपकी वीडियोज़ महफूज हैं। अब मैं ज़रा अज़हरान की फ़ोल्डर से भी डिलीट कर दूँ। ज़ुखरफ़ ने सुकून का सांस लिया। ज़ुखरफ़, ये वीडियोज़, वो शायद अल्फाज तोल रहा था, ये सब अज़हरान के पास कैसे आईं? कंप्यूटर के सामने बैठा साद इन वीडियोज़ को देखकर अच्छा खासा डिस्टर्ब हो चुका था। वो अब अपना सारा ध्यान सिर्फ कीबोर्ड पर रखे हुए था। वो मैंने भेजी थी। किसी पे एतमाद नहीं करते ज़ुखरफ़, और अपने मामले में तो बिल्कुल भी नहीं। मैं आइंदा नहीं भेजूँगी किसी को। और लाइव? जी क्या मतलब? उसे हैरानी हुई। लाइव भी तो आपको सब देख ही रहे होते हैं। कैमरे में कैद करें या आँखों में, एक ही बात है ना? जी, लेकिन अब मैं क्या कर सकती हूँ? दूर सदफ़ बन जाएं ज़ुखरफ़। जी, वो क्या होता है? सीप में मुक़य्यद मोती। समंदर की गहराइयों में एक सीप में बनने वाला मोती जिसे कोई आँख देख ना सके, कोई हाथ छू ना सके और कोई ज़ीरू महसूस ना कर सके। हैं? मतलब? वो गड़बड़ा गई। ज़रा समझ नहीं आ रही थी इसकी बातों की। खुद को सीप में कैद कर लेने वाले मोती बन जाते हैं ज़ुखरफ़, और ख़ुद को नुमायाँ कर देने वाले किसी गुलाब की तरह चंद दिन में मुरझा जाते हैं। मैं फिर कहूँगा
دور صدف بن جائیں زخرف۔ شکریہ سعد، آپ کی فیور کا میں اسے زندگی بھر یاد رکھوں گی۔ اس نے گھبرا کر بات بدلی۔ جو کتاب میں نے دی ہے اسے پڑھیے گا، بہت اچھی کتاب ہے۔ جی میں دیکھوں گی۔ اس نے جلدی میں حامی بھری، مطلب کہ سعد نے جان بوجھ کر کتاب بھیجی تھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ اس نے فون رکھ دیا۔ دور صدف بن جائیں زخرف، اس نے زیر لب اس کے الفاظ کو دہرایا تھا۔ اگلے دن وہ دوپہر چڑھے اٹھی تو گھر میں چہل پہل سی لگتی تھی۔ وہ بالوں کا جوڑا بنائے باہر آئی تو دیکھا ماموں اور ممانی آئے تھے۔ وہ حیرت بھری خوشی سے ان سے ملی۔ بڑے عرصے بعد چکر لگایا ماموں؟ ہاں بیٹا، دراصل ساتھ جا رہا ہے نا تو ہم نے سوچا تم لوگوں کو بھی انوائٹ کر لیں پارٹی پہ۔ ممانی کے انداز میں ذرا اطراء تھا، جیسے منگنی والی بات بھلا کر احسان برتا ہو۔ ماموں بھی ذرا کھچے کھچے سے تھے۔ خیر اس کی بلا سے جو مرضی کریں، مگر ابھی اسے ایک ہی بات پر حیرت ہوئی تھی۔ ساتھ کدھر جا رہا ہے ماموں؟ اسکاٹ لینڈ، گلاسکو یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا ہے نا اس نے، ممانی نے فخر سے بتایا۔ زخرف نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ اسکاٹ لینڈ، گلاسکو، پی ایچ ڈی، اگلے سارے فیصلے اس کے لیے آسان ہو گئے۔ اچھی بات ہے نا ماموں؟ ابھی کچھ دن پہلے میں نے بھی فارم فل کر کے بھیجا تھا گلاسکو۔ بھیجا تو نہیں ہے مگر بھیج لیں گے، کیا فرق پڑتا ہے؟ ہیں تم نے بتایا ہی نہیں؟ اماں حیران ہوئی تھی۔ مجھے تو خود ابھی پتہ چلا ہے، میں نے سوچا ایڈمیشن ہو جائے پھر بتاؤں۔ اسے 200% علم تھا کہ ابا منع نہیں کریں گے۔ ساتھ جا رہا ہے تو اماں کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اور گلاسکو تو ہمیشہ سے اس کا خواب رہی تھی۔ گلاسکو، اسکاٹ لینڈ، UK۔ وہ تخیل ہی تخیل میں خود کو ہواؤں میں محسوس کر رہی تھی۔ سعد کی الوداعی پارٹی بہت بری گزر رہی تھی۔ وہ صرف اس کی وجہ سے آئی تھی کہ اس سے کتاب بھیجنے کا مقصد پوچھ سکے، لیکن وہ تو پوری پارٹی میں کہیں تھا ہی نہیں۔ خیر یہ تو اسے اندازہ تھا ہی کہ چست ملبوسات پہنے کزنز والے فنکشن میں وہ تھوڑی آنے والا تھا، لیکن بدتمیز نہ ہو تو۔ لاؤنج میں ارینج کی گئی پارٹی میں بوفے سسٹم تھا۔ سب کھانے کی پلیٹیں ہاتھ میں اٹھائے ادھر ادھر گھوم رہے تھے۔ خود زخرف نے نارمل سا پنک فراک پہنا ہوا تھا اور بال کیچر میں تھے، تیار ہونے کا وقت ہی نہیں تھا۔ کھانے کے بعد سب صوفوں پر بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے کہ دروازے سے سعد اندر آیا اور سامنے دیکھتے ہی فوراً نظریں جھکا لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے اچھا لگا آپ سب کا آنا، مرحبا، صرف ابا کو دیکھ کر کہا اور آستینے موڑتا کمرے میں گھس گیا۔ لگتا تو نہیں ہے عظمیٰ کہ تمہارا بیٹا گلاسکو جا رہا ہے؟ چھوٹی ممانی علینا نے طنزیہ تبصرہ کیا تھا۔ نہیں وہ واقعی جا رہا ہے ممانی، اور میں بھی۔ لاکٹ کی چین ہاتھ پہ لپیٹتے زخرف نے دانت پیس کر جواب دیا تھا۔ اسے برا لگتا تھا جب ساتھ کی غیر موجودگی میں کوئی بھی اس کے دفاع کو نہیں آتا تھا۔ اوہ واہ بھئی، تم نے کیا پڑھنا ہے؟ علینا ممانی نے ماتھے پہ بل ڈالے۔ PhD، تدبر فی القرآن، بغیر سوچے سمجھے بول کر ایک بار وہ خود بھی گڑبڑا گئی۔ اس کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، اس نے تو M.Phil سوشیالوجی میں کیا تھا۔ اسے احساس ہوا تھا کہ یہ بات اسے مہنگی پڑ سکتی تھی۔ ہیں؟ عظمیٰ ممانی نے پورا منہ کھول کر اسے دیکھا۔ نہ سر پر دوپٹہ، نہ روزہ، نماز، چلیں قرآن پڑھ لیں۔ اظہران نے اونچا سا تبصرہ کیا تو لاؤنج میں دبی دبی سی ہنسی گونجی۔ تم PhD کرو گی؟ بڑے ماموں حیران ہوئے تھے۔ اور وہ بھی قرآن میں؟ ابا کو صرف اسی بات پر حیرت تھی۔ کیا فرق پڑتا ہے ابا؟ وہ مسکرا کر بولی، صرف 2 سال ہیں، ان 2 سالوں میں قرآن پڑھ لوں گی، پھر اس کے بعد آگے مجھے اور بہت کچھ کرنا ہے۔ اور اس وقت اسے یہی لگتا تھا کہ 2 سال میں وہ قرآن پڑھ لے گی۔ چلو صحیح ہے، 2 سال کا شوق ہے، کر لینے دو پورا، چھوٹے ماموں عظیم نے مسکرا کر کہا تھا۔ زخرف نے شکر کیا کہ یہ مصیبت تو ٹلی۔ اوف، یہ سعد کیسے سب کی نظروں اور باتوں کا سامنا کر لیتا تھا۔ 15 دن بعد اس کی گلاسکو کی فلائٹ تھی۔ اسے سعد کے ساتھ فلائٹ نہیں مل سکی اور نہ اس نے کوشش کی۔ اس کا ہاسٹل بھی سعد کے ہاسٹل سے بہت دور تھا اور اس نے قریب لینے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ PhD میں زیادہ ریسرچ ورک ہی ہوتا ہے، سو اسے کلاسز وغیرہ کا اتنا مسئلہ نہیں تھا۔ گلاسکو سے اسے اپنے ریسرچ پیپر کے لیے اچھا مواد مل سکتا تھا اور اس وقت وہ گھر سے نکلتے ہوئے نور سے نہیں ملی۔